रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम आयत नंबर 5 कर रहे थे कि तुम्मा रददनाहु अस्फला साफिलीन, फिर हमने लौटा दिया इसे सबसे नीचे से, सबसे नीचे नीचों में से, साफिलीन। और ये किस ग्रोह की बात हो रही है? ये वो ग्रोह है कि जिसने अपनी अहसनी तक़वीम के सिले में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो हमसे डिमांड किया था कि हम उसके होके रहें, हम उसकी इबादत करें, हम उसके हिसाब से चलें, हम उसके अहकाम की पाबंदी करें, वो उसने ना किया तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसको अस्फल साफिलीन में कर दिया। इल्लल्लज़ीना, अब हम आयत नंबर 6 करते हैं। सिवाय इल्ला, ये हर्फ इस्तिस्ना कहलाता है, इल्ला एक्सेप्ट। अल्लज़ीना आमनू, वो लोग जो ईमान लाए। आमना, आमना, आमनू, ये सारा वाव जो है ये जमा का सीगा है, ये फेल मादी है, पास्ट टेंस। आमनू, हमजा मीम नून, व और हर्फ अत्फ है, कनेक्ट करता है दो जुमलों को या दो वर्ड्स को। आमिलू, आमिलू भी आइन मीम लाम मादी का सीगा है, वाव से पता चल रहा है जमा का सीगा है। आमिला होता तो उसने अमल किया, आमिलू उन सब ने अमल किया। अस्सालिहात, स्वाद लाम हा, उन सब ने नेक अमल किए। फ तो पस, हर्फ अत्फ है, फ पस तो। ल उनके लिए, ल हर्फ जर है। हम उन, अगर कोई इसम जाहिर होता तो ये ली होता, जैसा लिज़्ज़ालिमीन, लिलकाज़िबीन, लिलकाज़िब, लिज़्ज़ालिम। मगर जब प्रोनाउन के साथ ली आता है तो वो ली की जगह ल आता है। लहुम, लना, लकुम, ठीक है। लकुम दीनुकुम जैसा है ना, ये लिए, उनके लिए। बस उन सब के लिए अज्र है। कैसा अज्र? गैर ममनून। ममनून का मतलब मीम नून, नून इसका रूट लेटर है, ना खत्म होने वाला, ममनून। अब हम देखते हैं इस पहले से, और इससे क्या आयत नंबर 5 से लेके चलते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमा रहे हैं कि इंसान ने जो अपनी खुदादात, ज़हनी सलाहियतें, जिस्मानी क़ुव्वतें, इसको कहाँ लगाया। कुछ लोग तो हैं जो उसको बुराई के रास्ते में इस्तेमाल करते हैं, अल्लाह की नाफरमानी, बगावत पर उतर आए, तो ऐसे इंसान हैवानों की सतह से भी नीचे गिर जाते हैं। ये हम पहले कर चुके हैं, ठीक है। अब इसमें क्या क्या बुराइयां हो जाती हैं आजकल के इंसानी माशरे में, आपको क्या नजर आते हैं? हिर्स देखें, तमा देखें, खुदगर्जी देख लें, शहवत परस्ती देख लें, आजकल आप देखें नशाबाजी, जुल्म, बर्बरियत, लूट खसूट, कत्ल गारत, सुबहाना, जहां आप नजर दौड़ाएं, जिस मुल्क में देखें, जिस शहर में देखें, टीवी खोलें, कुछ भी देखें, तो क्या आजकल इंसान ने अपने आप को किस किस जगह, किस पस्ती में डाल के रखा है। फिर इन्हीं कौमों पर अल्लाह के अजाब आते हैं ना, वो तबाह बर्बाद हो जाती हैं। और नबी कब मबूस होते हैं? अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नबी कब मबूस किए? जब कोई कौम अस्फल साफिलीन की पस्तियों में जाकर गिर पड़े। मगर अब तो हमारे पास कोई नबी भी नहीं आने वाला, सिर्फ वही लोग महफूज रहते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं इल्लल्लज़ीना, जो अंबिया पर सही तौर पर ईमान लाते हैं, उनके सही अकायद होते हैं, उस पर कायम रहते हैं, उस पर डटे रहते हैं, और उन्हीं अकायद के मुताबिक नेक अमाल करते हैं। तो फिर ये लोग कौन है? ये लोग इस सिफत जो है ना, अहसन तक़वीम, इसका हक अदा करते हैं, जिस पर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इन्हें पैदा किया। और इन्हीं लोगों के लिए क्या है? अज्रुन गैर ममनून, उखरफी निजात, गैर मुनक़ता अजर। ममनून, मीम नून नून, मन्ना यमुन्नु मन्नुन, इसका मतलब होता है यहाँ पे अगर हम देखें, ममनून मफऊल के वजन पर है, क्या? जिस तरह मजलूम, जिस पर जुल्म किया गया हो, मरकूम जो रकम किया गया हो, मदरूब जो मारा गया हो, मरहूम जिस पर रहम किया गया हो, ठीक है। तो मन का मतलब दो होते हैं, एक तो होता है कि एहसान, जैसा मन्नो सलवा है, और दूसरा होता है काटना।
تو ना काटने वाला, ना खत्म हुआ वाला। और या फिर दूसरा अगर एहसान देखें तो ऐसा जिस पर एहसान ना किया गया हो, जिस पे एहसान न जतलाया गया, अल्लाह सुब्हानहू तआला इतना अजर देंगे कि ना तो वो कम होगा, ना तो वो कटेगा, ना वो उस पे एहसान जतलाया जाएगा। ऐसा अजर होगा, उखरवी अजर होगा। सुभान अल्लाह। किसके लिए? जो अमल सालेह करते हैं। और मैंने पहले भी बहुत दफा आपको बताया था, अस्सालिहात जो लंबी वाली ता है, ये जमा क़िल्लत है। यानी कि बहुत सारे अमल सालेह, चंद अच्छे अमल भी कर जाएं अगर वो लोग, जमा क़िल्लत है, जमा कसरत नहीं है। अस्सालिहात, अस्सालिहा होता ना ता मरबूता के साथ, तो इसका मतलब होता कि जमा कसरत, बहुत सारे सालेह अमल, मगर चंद अच्छे अमल सालेह। सालेह सुलह से निकला है, स्वाद लाम है, ये फसाद की जिद है, ऑपोजिट। यानी कि वो कंटिन्यूसली दे आर फिक्सिंग देयर मिस्टेक्स, कंटिन्यूसली ये फसाद को खत्म करने के लिए सुलह किए जा रहे हैं, इस्लाह किए जा रहे हैं, इस्लाह किए जा रहे हैं अपनी। फलहुम अजरुन गैरु ममनून। तो अब मज़कूरा पस्ती से सिर्फ वही लोग निकल पाएंगे जो अपने शऊर, अपने हवास, अपने कुव्वत, अपने स्किल्स एंड एबिलिटीज, अपने खालिक और मबूद को पहचानने में लगाएं, इस पर ईमान लाएं, फिर मेहनत करें, अपने किरदार और अमल को इसकी मर्जी के मुताबिक ढालें, यानी अमाल सालिहा करें। उनके लिए अजरुन गैर ममनून है। तो अब देखा जाए कि एक तरफ हुर्मत मकामात का जिक्र है, फ़लस्तीन, शाम, मक्का, तूर सीनीन, दूसरी तरफ हुर्मत इंसान का जिक्र है। मकाम मुअज़्ज़ज़ कब हुए, उनको इज्जत और शर्फ कब मिली? जब वहाँ नबी अकराम या अंबिया इकराम का ज़ुहूर हुआ, तो मकाम मुअज़्ज़ज़ हो गए ना, वो सारी प्लेसेस मुअज़्ज़ज़ हो गई। इसी तरह इंसान मुअज़्ज़ज़ कब बनता है? जब वो अल्लाह का बंदा बनता है, जब वो वही की कदर करता है, जब वो हिदायत पर अमल करता है। और अगर इंसान अपनी सलाहियतों को, जो अहसन तक़वीम है, बॉडी को, सोल को, अपने आदा को बेहतरीन काम में लगाता है, तो वो बेहतरीन जज़ा पा जाता है। देखिए हर एक के पास डिफरेंट सलाहियत होती है। कुछ लोगों के पास जहन होता है, कुछ लोगों के पास मैन पावर होता है, कुछ लोगों के पास क़ुव्वत इरादी किसी की मजबूत होती है, किसी के पास फिजिकल स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है, कोई बहुत इंटेलिजेंट होता है, किसी के पास ज़्यादा माल होता है। हर चीज़ अल्लाह के काम में अगर लगा दे तो वो बेहतरीन जज़ा पाएगा। मगर जब इंसान दुनिया के पीछे भागने लग जाए, चीज़ों के पीछे भागने लग जाए, सुभान अल्लाह, और अपने आप को सिर्फ दुनिया में खपा दे, तो फिर अल्लाह के यहाँ उसका क्या मकाम है? अस्फल साफिलीन। जैसे अल्लामा इकबाल ने फरमाया, वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर, और तुम ख्वार हुए तारिक कुरआन होकर। आयत नंबर 7। फा, पस, अगेन हर्फ अत्फ, फिर, हेंस, मा, इस्म इस्तफहाम, क्या, व्हाट, युकज़्ज़िबु, वो झुटलाने पर आमादा करती है, या वो झुटलाती है, वो झुटलाता है। युकज़्ज़िबु, कज़्ज़बा युकज़्ज़िबु तकज़ीबन से ये फेल मुदारे है। मुदारे का मतलब होता है प्रेजेंट या फ्यूचर। वो झुटलाने पर या झुटलाती है। का एक प्रोनाउन है, ज़मीर है, इसका मतलब होता है तू एक मर्द। की होता तो तू एक औरत, कुम होता तो तुम सब मर्द, कुन ना होता तो तुम सब औरतें। ठीक है, तो ये हम साथ साथ इंशाल्लाह प्रोनाउंस भी याद करते जाएंगे। अटैच प्रोनाउन है का। वो झुटलाने पर, क्या चीज तुम्हें झुटलाने पर आमादा करती है? बाद, इसके बाद, किसके बाद? बिद्दीन। दीन आपको मैंने पहले भी बताया था, जजा और सजा को कहते हैं दीन। दीन के भी बहुत मुतअद्दिद मायने हैं, मगर जिस तरह सूरह फातिहा में भी दीन जजा ही को कहा गया है, रोज़े जजा और सजा का दिन बिद्दीन। तो क्या तुझे झुटलाने पर आमादा करती है? सब कुछ तो इतना क्लियर है, फिर किस चीज ने तुझे रोक रखा है? इसका क्या मतलब है? मतलब ये है कि ए इंसान, तुझे अपनी तख्लीकी हालत मालूम हो गई कि किस तरह तुझे पैदा किया, सबको पता है, सब पढ़ रहे हैं, ह्यूमन एनाटमी पढ़ रहे हैं,
سارے سب کو پتہ ہے کہ ہم لوگ کس قدر اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے لیے، یا کس طرح چرند پرند زمین و آسمان بنائے ہیں، ہم باہر دیکھتے ہیں کس طرح پھل پھول، سبحان اللہ، ہر ایک کو پتہ ہے۔ کسی بھی ہمیں نشانی کی اب ضرورت نہیں ہے کہ ایک اللہ ہے جو اس سب کو احسن تقویم پہ اللہ نے وجود بخشا، ایک حالت سے دوسری حالت میں منتقل ہو رہے ہیں، سب مر رہے ہیں ہمارے سامنے، سب ہمارے سامنے زندہ، کوئی آج تک زندہ نہیں ہوا، ایسا سب کو پتہ ہے کہ ہم نے ایک دن اللہ سے ملنا ہے۔ مگر تو یہ اس بات کا کیسے منکر ہو رہا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تو مرنے کے بعد اٹھایا جائے گا اور تجھے جزا اور سزا بھی ملے گی۔ تو کس چیز نے تجھے روک رکھا ہے؟ دوسرا ترجمہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اے انسان، اس کے بعد کیا چیز تجھے جزا اور سزا کے جھٹلانے پر آمادہ کرتی ہے؟ کوئی ایک اور چیز بتاؤ جو تم دیکھیں، ہم لوگ سب کو پتا ہے کہ ہم نے اپنے سارے اعمال کا حساب کتاب دینا ہے، and yet we are just wasting our time۔ ہم لوگ کو پتا ہے نمازیں چھوڑنا گناہ ہے، ہمیں پتا ہے نمازیں نہ پڑھنا، قرآن کو نہ سمجھنا، سنتوں پہ عمل نہ کرنا، یہ سب ہمیں خدا نہ خواستہ ہمیں اسفل سافلین تک لے جا سکتا ہے۔ yet we are immersed in this world۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بڑے کوشچن کر رہے ہیں، مطلب کہ کیا چیز ہے، کوئی ایسی چیز ہے اس سے زیادہ پاورفل؟ مطلب ہمیں تو جنت کے لیے سبحان اللہ، اللہ نے اتنی خوبصورت آیتیں بتائی ہیں، اس کے باوجود ہم اپنے آپ کو ایسے اعمال کرے جا رہے ہیں جو ہمیں دوزخ کی طرف لے کے جا رہے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی he is astonished to ask کہ کیا کوئی ایسی چیز ہے اس کے بعد رہ گئی جو تجھے جزا اور سزا کو جھٹلانے پہ آمادہ کرتی ہے۔ سبحان اللہ، such a powerful آیات۔ آخری دیکھتے ہیں، الیس اللہ باحکم الحاکمین۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں حرف استفہام، کیا؟ لیسا یہ نگیشن کے لیے استعمال ہوتا ہے، نہیں، اور لیسا کی خصوصیت یہ ہے کہ فعل ماضی کی طرح ایکٹ کرتا ہے۔ جن لوگوں نے عربی گرامر ہمارے ساتھ کی ہے، انہوں نے جب فعل ماضی کی پوری گردان یاد کی ہے، فار ایگزامپل فتح، فتحا، فتحا، فتحو، فتحت، فتحتا، فتحنا، اسی طرح لیسا کی بھی گردان بنتی ہے۔ اس کو کہتے ہیں فعل ناقص، فعل کی طرح ایکٹ تو کرتا ہے مگر پورا کمپلیٹ فعل نہیں ہے۔ اس کا مطلب صرف نہیں ہے، رائٹ؟ یہ تو نہیں ہے نا کہ اس نے نہیں کیا یا اس نے نہیں سویا، it's not a fail, it's not a complete fail, but it acts as a fail۔ so فعل ناقص کہلاتا ہے، ادھورا فعل جسے کہیں۔ گردان اس کی بالکل ویسے ہی بنتی ہے جیسا فعل ماضی کی بنتی ہے۔ لیسا، لیسا، لیسو، لیست، لیستا، لسنا، لستا، لستما، لستم، لستی، لستما، لستنا، لستو، لسنا، الستو جیسے کہتے ہیں نا کہ نہیں ہوں میں کیا، تو جیسے کہتے ہیں عہد الست ہم سے لیا گیا تھا۔ تو یہ صرف گرامر والوں کے لیے ہے، انشاءاللہ جو تفسیر کے اسٹوڈنٹس ہیں وہ پریشان نہ ہوں، مگر جو گرامر کے ہیں ہم انشاءاللہ اس گرامر کی بھی گردانوں کو ریوائز کرتے رہیں گے۔ الیس اللہ، کیا نہیں ہے اللہ، بی احکم، لیسا کے ساتھ بی آتا ہے، اٹس جسٹ ایڈیشن، یہ بی کا مطلب ہم یہاں کرتے نہیں ہیں کہ ساتھ یا ان، ایسا نہیں ہوتا، بی کبھی کبھی اضافی بھی ہوتا ہے۔ تو کیا نہیں اللہ بی احکم الحاکمین، سب سے زیادہ بڑھ کے حاکم، جس طرح افضل تھا، جس طرح احسن تھا، جس طرح اسفل تھا، اس طرح احکم ہے۔ سپرلیٹو ڈگری اسم تفضیل ہے، ہا کاف میم، احکم، سب سے زیادہ بڑا حاکم، کس میں سے؟ حاکموں میں سے۔ جس طرح سافلین تھا اسی طرح حاکمین ہے، اسم فاعل کا جمع، حاکمین، سب حاکموں سے سب سے بڑا حاکم نہیں ہے اللہ؟ اللہ پوچھ رہا ہے ہم سے۔ دیکھیں، ہم سب کو پتا ہے کہ ہمیں ایک دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس جانا ہے، تو کیا عقل یہ کہتی ہے کہ دونوں قسم کے انسانوں کا انجام یکساں ہوگا؟ کیا انصاف یہی چاہتا ہے کہ نہ اسفل سافلین میں گرنے والوں کو کوئی سزا دی جائے اور نہ اس سے بچ کر پاکیزہ زندگی اختیار کرنے والوں کو کوئی جزا دی جائے؟ ایسا تو نہیں ہونا چاہیے نا۔ یہی بات دوسرے مقام پر بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ افنجعل المسلمین کالمجرمین،
کہ کیا ہم فرما برداروں کو مجرموں کی طرح کر دیں؟ مالکم، تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ کیف تحکمون، تم کیسے حکم لگاتے ہو؟ یہ سورہ قلم کی آیت ہے، آئی تھنک 35-36۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک اور جگہ فرماتے ہیں، بڑی پیاری صورت ہے، الجاسیہ، آیت نمبر 21۔ کیا برائیوں کا ارتکاب کرنے والوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ ہم انہیں ان لوگوں کی طرح کر دیں گے جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے، دونوں کی زندگی اور موت یکساں ہو؟ بہت برے حکم ہیں جو وہ لگاتے ہیں۔ اٹس اے لٹل اسکیری آیا کہ ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ بس ہمیں بھی اللہ معاف کر دے گا، یا پھر جو گناہگار ہیں وہ بھی کہتے ہیں ہمیں بھی اللہ معاف کر دے گا، مگر آپ ان کو دیکھیں جو صحابہ کرام تھے جنہوں نے ایک ایک پل، ایک ایک لمحہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اور رسول کی اطاعت میں گزار دیا، کیا وہ اور ہمارا جزا سب برابر ہوگا؟ کیا اللہ حاکموں سے سب سے بڑا حاکم نہیں ہے؟ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے جو دو پیارے نام ہیں ان کا ذکر کرنا بہت ضروری ہے، ایک الحکم اور ایک حکیم۔ الحکیم یہ سب ہا کاف میم سے نکلے ہیں۔ حکم سے مراد ہوتا ہے جج، جو کہ جسٹس دے، ٹرو جج، ہمیشہ جسٹس دے، ہر سچویشن میں جسٹس دے، کبھی بھی کسی کی طرفداری نہ کرے۔ اور حکیم کا مطلب ہوتا ہے وائز، حکمت والا، جو وزڈم کے ساتھ بالکل فری فرام اینی ایرر اور مس انڈرسٹینڈنگ جسٹس دے۔ سبحان اللہ۔ تو اس کو ذہن میں رکھ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں تو حکم ہوں، حکیم ہوں، میں کیسے غلط فیصلہ دوں گا اور میں کیسے دونوں کو برابر کر دوں۔ قرآن بھی تو حکیم ہے نا، وزڈم والا، فل آف وزڈم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی سورۃ تین یعنی والتین والزیتون پڑھے اور الیس اللہ باحکم الحاکمین پر پہنچے تو کہے بلا وانا علی ذلک من الشاہدین، ہاں کیوں نہیں، اور میں اس پر شہادت دینے والوں میں سے ہوں۔ بعض روایت میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ آیت پڑھتے تھے تو فرماتے تھے سبحانک فبلا، پاک ہے تو، بس کیوں نہیں۔ بہت ہی پیاری صورت ہے، اور اس کا بس کنکلوژن یہ دیکھتے ہیں کہ کیا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کو اتنے پیار سے بنایا، اپنی روح پھونکی، اس کی ہدایت کے لیے پیغمبر بھیجے، اس کے لیے ہر طرح کی نعمت بخشی، چرند پرند، سورج چاند، بارش، پانی، پھل پودے، سبحان اللہ، ہر ایک کو، جانوروں کو، ہر ایک چیز کو، ہوا کو انسان کے لیے مسخر کیا۔ پھر ایک انسان ان سب کو جھٹلا کر بس اپنی منمانی، اپنی ناشکری کرے، یعنی کہ اللہ کی ناشکری کرے، تو ایسے انسان کی کیا سزا ہونی چاہیے؟ انسان کو دیکھیں، اور میں تو کہتی ہوں جانور کو دیکھیں، ایک گھوڑے کی جو ہم نے سورہ عادیات میں مثال دیکھی، پھر آپ کتوں کی مثال دیکھیں، بلیوں کی مثال دیکھیں، سبحان اللہ، کیسے وہ جانور اپنے مالک کے لیے، وہ صرف چارہ پانی دیتے ہیں نا، کیسے وہ اس کے تابع ہو جاتے ہیں۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کتنا عقل فہم دیا، خیر کے اتنے طریقے سکھائے، اور انسان نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کیا لوٹایا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس صورت کے ذریعے ہمیں سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم پہلے والے گروہ میں سے نہ ہوں، ہم دوسرے والے گروہ میں سے ہوں انشاءاللہ، تاکہ ہمیں اجر غیر ممنون ملے۔ چل انشاءاللہ اگلی صورت کے ساتھ پھر نیکسٹ ویک انشاءاللہ دیکھتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔